अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। जब अल्लाह ताला किसी बंदे को अपने करीब करना चाहता है तो उसे ऐसी चीज़ की तलब में लगा देता है जो उसके नसीब में नहीं होती, क्योंकि जब वह चीज़ या वह इंसान उसे नहीं मिलता तो वह रोता है, जारो कतार रोता है, अपने नसीब पे भी रोता है, दुआओं में रोता है, नमाजों में रोता है। जब सारी कोशिश करके हार चुका होता है तो उसी वक्त अल्लाह का कुर्ब हासिल हो जाता है। फिर अल्लाह उसे दिखा देता है कि उसके सिवा और कोई नहीं उसको सुनने वाला। अल्लाह सारे रिश्तों की हकीकत हमें दिखा देता है जिनसे हमें बेपनाह मोहब्बत होती है। और फिर एक वक्त आता है जब हमें इन मोहब्बतों की तलब बाकी नहीं रहती, दिल जिद करना छोड़ देता है, दिमाग को सुकून मिल चुका होता है। अब हमें सिर्फ अल्लाह को राज़ी करने की फिक्र लगी रहती है। बहुत खुश नसीब है वो शख्स जिसे अल्लाह ताला की मोहब्बत हासिल हो जाए। बाज़ दफ़ा अल्लाह ताला आपको आपकी सबसे पसंदीदा चीज़ और लोगों से दूर करता है। मकसद आपका दिल दुखाना नहीं होता, दरअसल आपका उस रब के करीब होना मकसूद होता है। अगर कहीं महसूस हो कि आप अकेले हो तो ये मत भूलना कि आप कम अज़ कम अकेले नहीं हो सकते। अल्लाह ताला कभी भी किसी को अकेला नहीं करता। दिल की गहराइयों से पुकारो उसे। आपकी माँ आपकी एक पुकार पर इतना तड़पती है तो वह कितना पास आता होगा। कभी उम्मीद नहीं खोनी, कभी उदास नहीं होना, क्योंकि वह कभी उम्मीद तोड़ता नहीं है, वह दिलों को जोड़ने वाला है। ये दुनियाई मोहब्बतें तो तुम्हारी आजमाइश करने आती हैं कि तुम हकीकी मोहब्बत से कितने करीब हो। और जब तुम सब्र के साथ उसकी रज़ा में राज़ी रहते हो तो वह भी फिर तुम्हें तुम्हारे मनपसंद चीज़ पलक झपकते वापस लौटा देता है। और ये जो तुम बार बार हर किसी के सामने सब्र और ज़ब्त का वावेला कर रहे हो, तो बताओ ज़रा, क्या तुम्हारा सब्र ज़्यादा है या सब्र अय्यूब अलैहिस्सलाम। तुम जो इस आजमाइश की घड़ी में दिनों और सालों का हिसाब रखे हुए हो, तो बताओ ज़रा, क्या तुम्हारी आजमाइश ज़्यादा तवील है या हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की, जब उन्होंने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से जुदाई काटी। तुम कहते हो तुमने यहाँ इस मकाम तक पहुँचने के लिए अनगिनत कुर्बानियाँ दिए, तो क्या तुम्हारी एक भी कुर्बानी हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का नेमुल बदल है। अल्लाह तुम्हें तुम्हारी दुआओं से आजमाता है। वह तुम्हें हर उस चीज़ से आजमाता है जो तुम्हारी दुआओं का हिस्सा होती है, क्योंकि दुआओं में वह ही रहते हैं जिनसे तुम्हें बेपनाह मोहब्बत होती है। तुम सोच रहे होगे कि जब दुआएं मुअज़्ज़ों के लिए बनाई गई हैं तो फिर अल्लाह उन्हें तुम्हारे लिए आजमाइश क्यों बना देता है। वह ऐसा इसलिए करता है क्योंकि दुआएं तवक्कुल की दलील होती हैं। और अल्लाह कहता है कि तुम्हें क्या लगता है कि तुम कहोगे कि मैं ईमान लाया और तुम्हें आजमाया न जाएगा। जब तुम यकीन का दावा करते हो तो सबसे पहले उस यकीन की गवाही तुम्हारे दिल से ली जाती है। इसलिए हर उस शय को तुमसे दूर कर दिया जाता है जिसके बगैर तुम्हारा दिल धड़कने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। तुम्हारी सांसों की वजह छीन कर अल्लाह देखता है कि क्या इतना तवक्कुल है तुम्हें उस पे कि तुम उस पे यकीन रख के सांस लेते हो। और जब तुम उसकी रज़ा के लिए ये भी कर गुजरते हो तो वह भी तुम्हारी रज़ा के लिए कुन की हर हद से गुजर जाता है। अल्लाह उन दुआओं को कभी रद्द नहीं करता जो तुमने उसकी रज़ा के लिए कुर्बान कर दी। अल्लाह के लिए जो खो दिया जाए वह कभी भी कम नहीं होता, वह पलट कर वापस ज़रूर आता है, तुम्हारी अधूरी दुआओं की कबूलियत बनकर, तुम्हारे दर्द का अज़्र बनकर, अल्लाह से की गई तुम्हारी वफ़ाओं का सिला बनकर। तुम्हारा सब्र ही तुम्हारी सबसे बड़ी ताकत है। सिर्फ इसलिए कि अभी तक तुम्हें मंजिल का पता नहीं मिल सका, इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम मायूस होकर चलना ही छोड़ दो।
صرف اس لیے کہ تم اب تک یہ جان نہیں سکے کہ تمہارے لیے کیا بہتر ہے اور کیا نہیں۔ اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ تم دعا کے لیے ہاتھ اٹھانا بند کر دو۔ تم جس کا رابطہ رکھنا چاہتے تھے اس سے رابطہ نہیں رہا تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ تم اللہ سے ہی رابطہ توڑ دو۔ امید انہی کے لیے ہے جو یقین رکھتے ہیں اور مایوسی انہی کے لیے ہے جو انتظار نہیں کرتے۔ کیوں خود کو اتنا الجھا رکھا ہے؟ ساری طاقتیں تو تمہارے اپنے ہاتھ میں ہیں۔ دعا کے لیے اٹھاؤ انہیں اور پھر دیکھو کیا نہیں ہوتا۔ تمہارا صبر تمہیں ان مقامات تک پہنچا سکتا ہے جس کا تم گمان بھی نہیں کر سکتے، اور اس کے لیے تمہارا یہ جاننا ضروری نہیں کہ آگے کیا ہوگا یا کیسے ہوگا۔ یہ کام تم اللہ پر چھوڑ دو۔ تمہارا کام بس یقین رکھنا ہے۔ ممکن سے لے کر ناممکن تک، حاصل سے لے کر لا حاصل تک، روشنی اور معجزے تم میں چھپے ہوتے ہیں اور انہیں تم نے خود ہی ڈھونڈنا ہوتا ہے۔ اللہ کوئی بھی کہانی ادھوری نہیں رکھتا، بس انداز مختلف ہوتا ہے مگر وہ ہر کسی کو پورا کرتا ہے۔ کوئی بھی جگہ خالی ہمیشہ نہیں رہتی، اللہ اسے ہمیشہ کسی نہ کسی بہتر چیز سے بھر دیتا ہے۔ زخم کوئی بھی عمر بھر نہیں ستاتا، اللہ کوئی نہ کوئی مرہم کا ذریعہ بھیج ہی دیتا ہے۔ میں یہ تو نہیں جانتی کہ کب پوری ہوگی، مگر میں اتنا ضرور جانتی ہوں کہ دعائیں رد کبھی نہیں ہوتی۔ سنا ہے یقین رکھتے ہو، کیسا یقین کہ جو چاہیے تھا وہ اسی وقت نہ ملا تو مانگنا ہی چھوڑ دیا۔ پھر ایسا یقین کہ یہ دعاؤں سے کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ یقین یہ تھوڑی ہے کہ جب مانگا ہے تبھی ملے۔ یقین تو یہ ہے کہ دعاؤں کا سلسلہ یہ سوچ کر جاری رکھا جائے کہ جب اللہ چاہے گا تب ملے گا، پھر دیکھنا سب ملے گا اور ضرور ملے گا۔ دعائیں ناممکن چیزوں کے لیے ہی تو ہے، ایسی چیزیں جو تمہاری پہنچ سے باہر ہیں، ایسی چیزیں جو تمہاری مقدر نے تم سے چھین لی ہے، ایسی چیزیں جو تمہارے مقدر نے تم سے چھین لی ہے، ایسی چیزیں جن کے ملنے کی تمہیں کہیں سے بھی امید نہیں، ایسی چیزیں جن کے ہونے کا تم خواب میں بھی تصور نہیں کر سکتے، ایسی چیزیں جن کی مخالف ساری کائنات آ کر کھڑی ہو جائے، ایسی چیزیں جو تمہارے تخیل میں بھی نہ سمائے، ایسی چیزیں جنہیں ماننے سے تمہاری عقل انکار کر دے، ایسی چیزیں جن کے رونما ہونے کا تمہیں احساس تک نہ ہو، ایسی چیزیں جن کو دیکھ کر تمہاری عقل دنگ رہ جائے، ایسی چیزیں جنہیں نہ کبھی کسی نے دیکھا ہو اور نہ سنا ہو، ایسی چیزیں جن کے تذکرے سے الفاظ بھی گھبرائیں، ایسی چیزیں جو تم سوچتے ہو کہ کبھی حقیقت نہیں بن سکتی، ایسی چیزیں جن کے ہونے کا علم تمہارے چھٹی حس کو بھی نہیں چھو سکتا۔ دعائیں وہ معجزہ ہے جنہیں تمہارا نصیب بھی نہیں روک سکتا۔ دعائیں وہ کون کا سوال ہے جنہیں اللہ کبھی رد نہیں کرتا۔ دعائیں تو پھر ان چیزوں کے لیے ہی ہے جو دسترس سے نکل جاتی ہیں، بس ایک صدا کی بات ہوتی ہے اور ہر کھوئی ہوئی چیز واپس مل جاتی ہے۔ تمہاری دعائیں ہی تمہارا مقدر ہوتی ہیں، اور دعاؤں کا لکھا تو نصیب بھی نہیں ٹال سکتا۔ جو بے جان کہانی میں پھر سے جان پھونک سکتی ہے وہ تمہاری دعائیں نہیں ہے تو اور کیا ہے۔